बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फारूक वारी शिक्षा फूड सीक्रेट में। तो आज हम आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाले हैं, बीफ बिहारी कबाब बनाएंगे कमर्शियल स्टाइल में। इसको किस तरह बनाया जाता है, बीफ बिहारी की जो कटिंग है वो भी करना जो है थोड़ा मुश्किल होता है, उस कटिंग भी आपके साथ शेयर करेंगे। कमर्शियल में इसकी कटिंग कैसे की जाती है और आप इसको आसानी से किस तरह काट सकते हैं, दोनों तरीके आपके साथ शेयर करेंगे। और इसमें क्या क्या मसाले जाते हैं, किस तरह ये तैयार होती है, सब बातें आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने ये रान का पीस लिया है, बीफ की रान का पीस है। इसकी जो है मैंने इसमें से फैट को थोड़ा हटा लिया है। इसको जो है साफ साफ हमें बोटियाँ चाहिए होंगी, तो वो हमने ले लिए हैं। इसको साइड में रखते हैं और इसकी कटिंग शुरू करते हैं। पीस की जो चौड़ाई है वो 1 से 1.5 इंच की रखते हैं हम। और पीस को जो है आप इस तरह से दबा के किसी भी तेज़ नाइफ से आराम से, जितना मोटा आपने पीस काटना है, इसको इस तरह से पीस को अलग करेंगे। और नाइफ को जो है इसके साथ ही जो है चढ़ाते हुए, ये देखिए, तो पीस को जो है हम पूरा दबा के रखेंगे और आराम से जो है नाइफ को चलाएंगे एहतियात के साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप ये देख सकते हैं हमारे एक पीस की कटिंग हो चुकी है। और माशाल्लाह ये एक पीस में ही हमने इसको तैयार किया है और इसकी मोटाई भी आपके सामने है। तो बस इसी तरह इसको बआसानी आप काट सकते हैं। कमर्शियल स्टाइल में इसको किस तरह काटा जाता है, चलिए वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। हाँ तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह आप ये देख सकते हैं हमारी कटिंग जो है मुकम्मल हो गई। अब जो है इसमें मसाले डालना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास है पपीते का पेस्ट 5 से 6 टेबल स्पून मैंने लिया है, ये इसमें जाएगा। इसके बाद इसमें शामिल करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, ये तकरीबन 2 से 2.5 टेबल स्पून है। और यहाँ पे मेरे पास है हरी मिर्चों का पेस्ट, ये इसमें शामिल कर देंगे, ये भी तकरीबन 2 से 2.5 टेबल स्पून है। तो यहाँ मैंने 2 नींबू का रस निकाला है, ये इसमें शामिल कर देंगे। इसके बाद इसमें शामिल करेंगे लाल मिर्च पाउडर, ये मैंने 2 टेबल स्पून लिया है, ये इसमें शामिल कर देंगे। अब इसमें जाएगा गरम मसाला। गरम मसाला जो है इसकी रेसिपी चैनल पे मौजूद है, ये बारबेक्यू गरम मसाला, ये इसमें शामिल कर देंगे। इसके बाद इसमें जाएगा कुटा हुआ भुना हुआ ज़ीरा, 1.5 टेबल स्पून मैंने लिया है, ये इसमें जाएगा। और अब इसमें शामिल करेंगे टाटरी, लीमू भी हमने इसमें शामिल किया है। टाटरी भी बिहारी कबाब में लाजमी जाएगी, कमर्शियल में इस्तेमाल होती है। और हमने इसमें पपीता भी शामिल किया है और पपीते के साथ ये कचरी पाउडर है, ये भी गोश्त गलाने का काम करता है। 1.5 टेबल स्पून मैंने लिया है, ये भी इसमें शामिल कर देंगे। और यहाँ पे मैंने एक प्याज को फ्राई कर लिया था, इसको जो है थोड़ा सा मसल के बारीक करके इसमें शामिल कर देंगे। और अब इसमें शामिल करेंगे नमक। नमक तकरीबन 1.5 टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा मैंने लिया है, इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो अब इसमें शामिल करेंगे सौंठ, ये अदरक पाउडर है, हमने अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाला है और इसमें अदरक पाउडर भी शामिल करेंगे। इसका जो है फ्लेवर स्ट्रॉन्ग होता है, बिहारी कबाब में अच्छा फ्लेवर देगा ये। तो यहाँ पे मेरे पास है भुने हुए चनों का आटा, 4 से 5 टेबल स्पून मैंने लिया है, ये इसमें डाल देंगे। ये हमारे कबाब पे जो है मसाले को लिपटा के रखेगा, इसमें दही का इस्तेमाल नहीं होगा। तो अब इसमें शामिल करेंगे सरसों का तेल, इसकी बहुत सौंधी सी खुशबू हमारे कबाबों में आएगी, इसमें सरसों का तेल इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ हमारे मसाले कंप्लीट हो गए। अब जो है हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
تاکہ اسی طرح جو ہے مزیدار سی ریسیپیز ہم کمرشل اسٹائل میں آپ کے لیے لاتے رہیں۔ ہاں تو دوستو الحمدللہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ہمارا مسالہ اس پہ اچھے سے سیٹ ہو گیا، اور اس میں سے آپ یقین کیجئے کہ بہت سوندھی سی خوشبو ابھی سے مسالوں کی آ رہی ہے۔ تو اب جو ہے ہم نے اس کو کم از کم 4 گھنٹے کے لیے چھوڑ دینا ہے۔ 4 گھنٹے بعد ہم اس کو تیار کریں گے۔ اگر آپ اس کو اوور نائٹ کے لیے چھوڑتے ہیں تو اس کو آپ فریز کر سکتے ہیں 2 گھنٹے بعد، لیکن اگر آپ نے 4 گھنٹے 5 گھنٹے میں اس کو تیار کرنا ہے تو اس کو باہر ہی چھوڑ دیں گے روم ٹیمپریچر پہ۔ تو آپ سے 4 گھنٹے بعد ملتے ہیں۔ ہاں تو دوستو ہم نے اس کو تقریباً 4 سے 4.5 گھنٹے کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ ماشاءاللہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اس پہ مسالہ اچھے سے سیٹ ہو چکا، اور اس میں جو ہے تھوڑا سا پانی بھی چھوڑا ہے ہمارے گوشت نے۔ ہمارا مسالہ جو ہے اچھے سے سیٹ ہو چکا ہے، تو بس اب اس کو بھرنا شروع کرتے ہیں۔ تو چلیے اس کو بھرنا شروع کرتے ہیں۔ اچھا، اس کو جو بھرنے کا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس طرح سے پیس کو لینا ہے، اور زگ زیگ میں سلائی کی طرح ہم نے اس کو اس طرح سے لگا دینا ہے سیخ کے اوپر، اور جہاں ہماری پتلی سائڈ آئے گی وہاں ہم اس کو گھما دیں گے، اور پھر اسی طرح زگ زیگ میں بوٹی کو لگا دیں گے۔ تو بس ہمارے 2 کباب ہم اس میں 2 پسند ہے ہمارے بڑے ہیں، تو ہم اس میں 2 لگائیں گے، اور یہ ہماری ایک سیخ کمپلیٹ ہو گئی۔ اسی طرح ہم تمام سیخوں کو بھر لیں گے، اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہاں تو دوستو الحمدللہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ہماری تمام سیخیں جو ہے بھر چکی ہیں۔ ادھر ہمارا کوئلہ بھی تیاری پہ آ گیا ہے، تو بس کوئلے کی طرف چلتے ہیں اور اس کی سکائی کرتے ہیں۔ کوئلے کو جو ہے سیٹ کر لیتے ہیں۔ تو ہمارا کوئلہ سیٹ ہو گیا، اب جو ہے ہم کوئلے پہ مال کو رکھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بس مال سیٹ کرنے کے بعد اب تقریباً آدھے منٹ بعد ہم اس کی سائڈ چینج کریں گے۔ تقریباً یہ 10 سے 12 منٹ لے گی۔ سلو اس کو سیکتے رہیں گے، زیادہ پنکھا اس پہ نہیں ماریں گے۔ پنکھا مارنے سے جو ہے ہمارا مال کالا ہو جائے گا، لیکن اندر سے کچا رہے گا۔ تو اسی طرح اس کو سلو سیکتے ہیں۔ آدھے منٹ بعد جب اس کی سائڈ چینج کریں گے پھر آپ کو دکھاتے ہیں۔ اس کی سائڈ کو چینج کرتے ہیں، اور سائٹ کو چینج کرنے کے بعد اسی طرح جو ہے 8 سے 10 منٹ مزید اس میں لگیں گے۔ اسی طرح اس کو سیکتے رہیں گے ہلکے ہلکے، اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہاں تو دوستو الحمدللہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ہماری بوٹی جو ہے تیاری پہ آ گئی ہے۔ ماشاءاللہ یہ بالکل تیار ہو چکی ہے۔ اور اچھا، آپ نے جو ہے اگر میری ویڈیوز دیکھتے ہیں تو آپ نے یہ بات نوٹ کی ہوگی کہ میں مال کے اوپر جو ہے گریسنگ نہیں کرتا۔ جو بھی میں آئل ڈالنا ہوتا ہے وہ شروع میں ہی ہم اس میں شامل کر دیتے ہیں، اور شائننگ جو ہے ماشاءاللہ مال کی آپ کے سامنے ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو بس ہماری بوٹی جو ہے تیار ہو گئی ہے، اس کو اٹھا لیتے ہیں، اندر لے کے چلتے ہیں۔ تو ایک سیخ جو ہے میں آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ ماشاءاللہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کتنی سافٹ یہ تیار ہوئی ہے۔ تو الحمدللہ یہ دیکھیے بہت ہی زبردست اور بالکل جوسی مسالہ اس پہ لپٹا ہوا ہے۔ اس عید پہ آپ اس کو ایک بار ضرور ٹرائی کیجئے گا، روٹی کے ساتھ، نان کے ساتھ، فرمائشی روٹی کے ساتھ۔ اور جو ہم نے آپ کے ساتھ پہلے چٹنی کی ریسیپی شیئر کی ہے اس کے ساتھ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔